صلاه والسلام على من كان النبي جواد بين الماء والتين رحمه للعالمين بالحرب الا الموده في القربى آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين وفي شأن حبيبه مخبر وعامر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين صلوا عليه وسلموا تسليما قري اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد واصحاب محمد وازواج محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأصحاب محمد وأزواج محمد وأولاد محمد ومعجزات محمد وجميع الأنبياء والمرسلين سارے مل کے پڑھو الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین میں عربی تو دل جگروار دیوا میں عربی تو دل تے جگروار دیوا نظر پیش کر کے نظر وار دیوا میں عربی دل تے جگر وار دیوا نظر پیش کر کے نظر وار دیوا میں عربی تو دل تے جگر وار دیوا عربی تو دل تے جگر وار دیوا میں عربی تو دل تے جگر وار دیوا نظر پیش کر کے نظر وار دیوا میں عربی دل تے کہاں سی ہے شان دی باب نبی نو
चंद मिनट की हाजरी अल्लाह ने इन्हां वड्डियां वड्डियां हस्तियां बुजुर्गां ने दीन दे अंदर बोलण दा मौका दिता, क्योंकि करीम आका दा फरमान है अगर उलमा दी मजलिस लगी होवे उत्ते जबान ते कंट्रोल रख के बोलना है। हो सकता है तुहाडी जबान च कोई कमी कुताई निकले, कंट्रोल रख के बोलना है ताकि तुहाडे च कमी कुताई ना हो जाए। अगर किस जगह से बुजुर्गां ने दीन औलिया अल्लाह की महफिल होवे उत्ते फरमाया दिल भी कंट्रोल च रखना है ते जबान ते कंट्रोल रखना है, क्योंकि अल्लाह वाले की नजर दिल ते होंदी, दिल ते होंदी अल्लाह वाले की नजर। ये निगाहें विलायत दे नाल वेख लैंदे ने। अगर कोई बंदा अल्लाह दे वली दी वलायत दा इनकार करे या नबी दी नबूवत दा इनकार करन वाला तो वैसे भी गया तेरे इस्लाम तो खारिज है, किसे हेत नबी दी नबूवत दा इनकार करे। लेकिन मेरे करीम आका दी शान सब तो अफसल ते आला है, क्यों? अल्लाह करीम ने किसे नबी नु फरमाया ऐ प्यारे कलीम पूरे सीना ते आ, पूरे सीना ते जलवा कर, इन बेनियाज फरमाया जुत्ती उतार के आवी सने जुत्ती नहीं आना। जदों साडे महबूब की वारी आई उदो अल्लाह करीम ने यह नहीं फरमाया कि सोनिया जोड़े उतार देवी ना लैन मुबारक, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी ना लैन मुबारक नूं जुत्ती भी नहीं आखना चाहिदा, नहीं आखना चाहिदा, यह भी बेअदबी ते गुस्ताखी है। अच्छा, मेरे करीम आका तशरीफ फरमाए जिब्राइल अमीन आया है काफ हा या ऐन सौद, सोने ने फरमाया अलिम तो मैं समझ गया। जिब्राइल अर्ज करता है सोनिया ना गलन वाले ने दसा ना तुसी इरशाद फरमाया, मैनू तो पता ही नहीं लगा। आइए जनाबे वाला बेनियाज फरमाया जिब्रील जी मौला करीम फरमाया जल्दी दे नाल जा ते मेरे
नबी दी बारगाह च कुरान दियां आयतां भी ले जा, सोना कुरान ले जा। मौला करीम मेरे वास्ते हुक्म होवे, मैं नौकर ते खादिम बेनियाज फरमाया काफ हाया सौद। किस जगह ते बेनियाज फरमाया अलिफ लाम मीम। सुभान अल्लाह। सोने फरमाया अलम तो जबरील, मैनु पता लग गया या रसूल अल्लाह। सोने बेनियाज फरमाया ले जा अलिफ लाम मीम। सुनिया नाद मैनु गलन वाले ने फरमाया जबरील एदा मफूम है ना। तुसा फरमाया मेरे लजपाल नबी ने फरमाया जबरील मेरा यार चांदा है, कुछ कुरान दे राज मखफी भी रखा, या ते मैं जानना या मेरा करीम जानना। या वजह किए बेनियाज फरमाया इन्नल्लाहा मलाइकतहु नबी। अल्लाह करीम ने फरमाया बेशक इन्नल्लाहा व मलाइकतहु, बेशक अल्लाह व मलाइकतहु मेरे फरिश्ते युसल्लूना अलन नबी, नबी दी जात ते दरूद। हुण को बंदा आखे भाई अल्लाह करीम दरूद पढ़दा केड़ा हा, दरूद दे चक्कर च असीं रुल गए। इस्लाम दी सूझबूझ है कोई ना, इस्लाम दा पता कोई ना, इस्लाम दे चक्कर च पाए गए। कुरान की आखदा है पहले नंबर ते, कुरान है जिहड़ी चीज कुरान तो साबित है, उस तो बाद किसे चक्कर च पवण दी जरूरत नहीं। युसल्लूना अलन नबी, कुरान आंदा है नबी दी जात ते दरूद। अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ऐ ईमान वालो, या अल्लाह की करिए फरमाया सल्लू अलैहि व सल्लमू तस्लीमा, तुसा भी सलात भी पढ़ो ते सलाम भी पढ़ो नबी दी जात। ठीक हो गया, कुरान एक गवाही देता है। अगला मसला रहा सल्लू अलैहि व आलिहि। अच्छा, हर मकाम ते बंदा ना चीज अर्ज करता है ऐ दरूद पाक जेड़ा पहले पढ़े है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आला मुहम्मद व असहाब मुहम्मद व अज़वाज मुहम्मद व औलाद मुहम्मद व नबी जीना मुहम्मद व मुजज़ात मुहम्मद। ओए दसो को कमी रह गई नबी दी आल, नबी दी असहाब, नबी दी अज़वाज। लेकिन जिस मकाम ते नबी दी आल दा मकाम है ओही मकाम लबेगा, जिस मकाम ते नबी दी अज़वाज दा मकाम है ओही मकाम, ते जिस मकाम ते मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा नाम मुबारक इसमें गरामी आ जाए, अगर उस मकाम ते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पढ़ लिया जाए तो गुनाह कोई नहीं। अगर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लिया जाए यानी सवाब है, गुनाह नहीं। ते ना पढ़न नाल बंदा काफिर या मुर्ताद होंदा नहीं। ते जदों से कुरान नु समझा ही नहीं, कुरान दांदा भी नबी करीम दी जात ते दरूद पढ़ना। अच्छा, ते बंदा ना चीज वाज वाज मुहम्मदिन व औलाद मुहम्मदिन कदी कसर छड़ी नहीं, ते फिर भी कोई बंदा इतराज करे ते मुनकर ते इतराज आत लाए, मैं ना बंदा खुद बेईमान ते जाहिल हो सकता है, कुरान नु समझा नहीं। क्यों भाई, कुरान ने जिक्र किया है वाजवाज मुहम्मद नहीं किया, सिर्फ कुरान अंदर दरूद नबी दी जात ते। अस आल ते क्यों दरूद पढ़ने आ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी ताजीम ते अदब ते एहतराम वास्ते पढ़ने आ। फिर असा असाब नु शामिल कीता, असाब नु क्यों शामिल कीता, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कुर्ब दी वजह। सोने फरमाया
ادم و ابو بکر و عمر و عثمان فینما علیکا نبی و صدیق و شہیدان فرمایا اے احد پہاڑ میں ایک مقام تے پڑھیا احد پہاڑ کا ذکر ہے ایک مقام تے گھور پہاڑ کا ذکر ہے ترائے صحابہ موجود ہیں ابو بکر تے عمر تے عثمان تے چوتھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سونے نے نا پہاڑ نے حرکت کی تھی وجہ دے چایا میرے محبوب نے فرمایا اے خبردار رک جا تینوں پتہ نہیں تیرے دے سوار کون سونے فرمایا احد و ابو بکر و عمر و عثمان فانما علیک نبی و صدیق و شہید میرے مدینے دے تاجدار نے فرمایا پہاڑ رک جا ایک نبی ایک صدیق دو شہید تیرے دے سوار عزیز دوستو محترم بھائیو عرس دا موقع ہے ہک گل عرس پاک دے حوالے نال کیونکہ جس ولی دے دربار تے بیٹھے ہو ایدا تعلق ہے کھوکھر خاندان نال ایویں ہے نا جی اچھا میاں فتح اللہ کھوکھر چنیوٹ دے علاقے چ رہن والے جنہاں دا پتر صاحبزادے دا نام شیخ محمد اسماعیل شیخ محمد اسماعیل کھوکھر خاندان دے نال تعلق رکھدے نے اے اج دا نہیں ازل تو پہلے بھی اولیاء اللہ اس قوم دے اندر خاندان دے اندر اس قبیلے دے اندر اللہ دے ولی بڑے نیک ہو گزرے نے اس ولی دے میں تانوں شان سناواں عقل دند رہ جاندی بھئی یا اللہ اے جے بندے دنیا تے بھیجے سو آپ نماز پڑھی رکھتے ہیں چکی چلدی رہندی آئیے جناب والا جس وقت بابا فتح اللہ خان جناب والا اولاد نہیں ہوندی پئی اللہ کریم دی بارگاہ چ دعا کردے نے مولا کریم مینوں پتر عطا فرما دے مختصر کریوں میں دا لگ پیا وقت قریب آ گیا اولاد جمن دے قریب آ گئی حضرت میاں محمد اسماعیل علیہ الرحمت دی ولادت ہوئی ہے بابا فتح اللہ نے سوچا مولا کریم میں پتر دا نام کی رکھنا ہے اے اللہ تو بے نیاز ہے اج رات میں استخارہ کراں گا استخارہ کر کے نام معلوم کرنا ہے میں پتر دا نام کی رکھنا ہے اگے ایک بزرگ ہو گزرے شیخ محمد اسماعیل وڈے میاں دے نام تو مشہور نے لاہور دے میں تو جی نہیں اس دربار تے جا سکیا اللہ نے کئیوں خیر دیدار کرایا ہونا ہے آپ سرکار دے روز پاک آپ سرکار نے رات استخارہ کیتا تے خواب وچ ویکھا تے کی آیا تے پتر دا نام اسماعیل رکھ لے تینو خواب آئی میاں فتح اللہ آپ سرکار بڑے وقت تے جیاد علماء سن ایویں معمولی جی گل نہیں ہے بڑے علماء سن رات استخارہ کیتا تے خواب وچ استخارے چ نام نکلیا محمد اسماعیل رکھی جا آپ سرکار نے محمد اسماعیل نہ رکھ دیتا تے اے بابا محمد اسماعیل نے 5 سالاں دے وچ قرآن پاک حفظ کر پانچ سالاں دے اندر قرآن پاک حفظ کر لیا کیونکہ مرید تے پیر دا مقام بہت بڑا ہے سونے فرمایا جس دا پیر کوئی نہیں اس دا پیر شیطان ہے وہ زندگی ضائع گزار رہا ہے انہوں چاہی دا ہے پیر پکڑے کسے کامل دیتے ہاتھ دے وے اہمے تا نہیں نار فندہ شہن شاہ بولا آپ سرکار فرماؤں دے نیے تن میرا رجا Oh
मैनू लगता रोना रजा